अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रियासत पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तमाशा बन चुकी है, यानी लतीफ़ा, तमाशा, मदारी। ऐसे प्रिटेंड किया जाता है कि जैसे लोग बेवकूफ़ हैं, उनको कुछ भी नहीं पता। इतनी कमज़ोर कहानियाँ, कमज़ोर स्क्रिप्ट कि बच्चे भी ऐसी कहानियों पर, ऐसे भोंडे स्क्रिप्ट पर हंस पड़े। अब जो रात को तमाशा किया गया है, बहरहाल खुशखबरी आप इसको कह लें, बड़ी पेशरफ्त कह लें, जो भी कहें, मौजूदा हालात के अंदर इससे बड़ी कोई खुशखबरी नहीं हो सकती कि अहमद नूरानी के दो भाई रात को बाजियाब हो गए। वो दो भाई जिनकी बाजियाबी के लिए उनकी बूढ़ी वालदा पिछले 35 दिनों से धक्के खा रही थी, दर दर की ठोकरें खा रही थी। अदालत में इंसाफ नहीं, पुलिस वाले पर्चा काटने को तैयार नहीं, मुकम्मल तौर पर खामोशी। और जज राजा इनाम अमीन मिन्हास, यानी वही अपने अंदर एक नई फिल्म, एक नई कहानी, अगवाकारों के सहूलतकार, यानी बिल्कुल एक तमाशा। पूरी कौम परेशान थी कि कम से कम ये जो बूढ़ी वालदा हैं, इसका तो कोई कसूर नहीं है कि वो अदालतों का चक्कर लगाती हैं, वो रोती हैं और बड़ा एक अजियतनाक, करबनाक सूरत हाल होती है। लेकिन जो उनकी बाजियाबी की कहानी सुनाई जा रही है, वो बड़ी अजीब व गरीब है कि पंजाब पुलिस ने रहीम यार खान के कच्चे के इलाके के अंदर कार्रवाई की है। वो विजिट पर निकले हुए थे पुलिस वाले, अचानक उनके सामने कच्चे के डाकू आ गए। अचानक कच्चे के डाकुओं के साथ फायरिंग का तबादला हुआ। दो कच्चे के डाकू जख्मी हो गए और वो इतने बहादुर डाकू थे कि जख्मी होते हुए वो पुलिस से बचकर भाग निकले। जख्मी हुए वो, लेकिन वो भाग भी गए और उनके पास जो दो मुगवी थे, मोहम्मद अली और सैफुर रहमान हैदर, उनको वो छोड़कर भाग गए। इतने कमजोर दिल थे, जख्मी हो गए, वैसे बहादुर इतने थे कि जख्मी होने के बावजूद भाग गए, लेकिन कमजोर इतने थे कि वो जो मुगवी जवानों ने अगवा उन्होंने किए हुए थे दो बंदे पिछले 35 दिनों से, उनको वो छोड़कर भाग गए। और पुलिस की जानिब से एक वीडियो भी जारी की गई है जिसके अंदर एक पुलिस की गाड़ी चल रही है और पीछे से ठा ठा की आवाज़ें आ रही हैं और बड़ा वाज़ेह लगता है कि वो जो ठा ठा की पीछे आवाज़ें लगाई गई हैं वो एडिटेड हैं। फायरिंग की बजाय वो वीडियो है। वीडियो बना के कोई भी कहीं से वीडियो उठा लो और उसके पीछे साउंड लगा दो, ठा ठा गोलियां चल रही हैं। लेकिन हैरान कुन तौर पर ये कच्चे वाले डाकू जो बड़े बदनामे ज़माना हैं, 35 दिनों तक उन्होंने अहमद नूरानी के दो भाइयों को अपने पास रखा। एक सिंगल कॉल भी तावान के लिए नहीं की, किसी खानदान के बंदे से रब्ता नहीं किया कि हमें तावान दो और अपना बंदा ले जाओ। और फिर वो कच्चे के डाकू इतने मजबूत हो गए हैं कि वो इस्लामाबाद में आकर घर में घुस जाते हैं, बंदे उठाकर ले जाते हैं, इतने मजबूत हो गए हैं। तो कच्चे के डाकू तो उन्हें आप नहीं कह सकते, पक्के के डाकू आप कह सकते हैं कि पक्के के डाकू हैं और बड़े वारदाती हैं, बड़े मजबूत हैं कि वो इस्लामाबाद के अंदर भी आके लोगों को उठाकर ले जाते हैं। बहरहाल वही भोंडा तरीका, वही जिस तरह से इंतज़ार हुसैन पंजोथा, जिनकी इसी तरह की बाजियाबी हुई थी अटक से। अटक पुलिस ने कहा था कि हमने मामूल का नाका लगाया हुआ था, गाड़ी छोड़ के ड्राइवर वगैरह सारे भाग गए और हमने देखा कि उसके अंदर एक वकील साहब हैं इस्लामाबाद से, इंतज़ार हुसैन पंजोथा साहब। वो पूरा स्क्रिप्ट आपको याद होगा, सेम स्क्रिप्ट यहाँ पर अप्लाई कर दिया गया और अब मुबारकबादें दी जा रही हैं डीपीओ ज़मान उमर गोंदल और उनकी टीम को शाबाश दी गई है, जो डॉक्टर उस्मान अनवर हैं आईजी पंजाब की जानिब से, कि आपने बड़ा काम कर दिया है। दो इस्लामाबाद से बच्चे लापता थे, बाजियाब वो हो गए हैं। तो कहानी तो सबको पता है कि उठाने वाला कौन था, बाजियाब करने वाला कौन था, क्या ये फिल्म है, क्या ये स्क्रिप्ट है। लेकिन ये फिर भी एक बड़ी अहम पेशरफ्त है। क्या अदालत से कोई इंसाफ मिलना था? बिल्कुल नहीं। अगलों ने अपनी मर्जी से उन्हें छोड़ा है। उन्हें पता था कि इनका कोई कसूर नहीं है, अहमद नूरानी से ने बाज नहीं आना। इनको जितनी देर भी अंदर रख लें तो बेचारों का किसी जमात से तो ताल्लुक है नहीं, पीटीआई से भी ताल्लुक होता तो फिर भी कहते कि इनको अंदर रखो, इनको मारो, मासूम है। लिहाजा उन्होंने छोड़ दिया और फिर मुबारकबादें और वो तमाशा। लेकिन साथ में बलोचिस्तान NA 253 हरनाई से पीटीआई के उम्मीदवार और पीटीआई के ज़िलाई सदर सद्दाम खान तरीन, बड़े अहम नौजवान हैं, तगड़े और बहादुर हैं सद्दाम तरीन। जाहिर है NA 253 हरनाई से ये जीते हुए हैं। फॉर्म 47 के मुताबिक रात को उनके घर पर छापा मारा गया और उनको घर से उठा लिया गया। यानी एक तरफ अहमद नूरानी के दो भाई बाजियाब हुए हैं और दूसरी तरफ सद्दाम तरीन को उठा लिया गया है। फिर पूरा सिंध बंद है। सिंध के तमाम छोटे बड़े इलाके, छोटे शहर, बड़े शहर, आप नाम लेना शुरू कर दें, तमाम शहर बंद हैं। पहिया जाम हड़ताल है और मुख्तलिफ धरने, जिस तरह से वकला ने
جو ہے وہ بائی پاس پر دھرنا دیا ہوا ہے. وکلاء کی جانب سے بتایا بھی گیا ہے کہ انہوں نے جو دھرنا دیا ہوا تھا رات کے وقت اس پر فائرنگ بھی ہوئی ہے اور گولیوں کے خول بھی ملے ہیں. وہی ڈرانے دھمکانے کی کوشش کہ آپ ہمارے رستے میں نہ ہو, اور آپ کو پتہ ہے یہ نہریں بنانے والے ہیں کون, لہٰذا ان پر فائرنگ ہوئی ہے. سندھ یونیورسٹی کے طلباء نے بھی دھرنا دیا ہوا ہے, اور اب جی ایس سندھ تحریک اور جتنے بھی قوم پرست جماعتیں ہیں سندھ کی, انہوں نے الگ سے پہیہ جام ہڑتال کی ہوئی ہے. اور اس وقت پورا سندھ, کوئی بھی چھوٹا بڑا شہر آپ اٹھا کے دیکھیں, سب کے اندر پہیہ جام ہڑتال ہے, مکمل طور پر سندھ بند ہے. اچھا, ہر چیز کے اندر پہلے کریڈٹ شہباز شریف دیتے تھے آرمی چیف کو اور ان کا شکریہ ادا کرتے تھے. اب عطا اللہ تارڑ کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ ویسے تو ہارے ہوئے تھے. اب جو ان کو وزارت ملی ہوئی ہے یا جو کچھ ان کے پروٹوکولز ہیں وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے مرہون منت ہیں, ورنہ ان کی اپنی کیا اوقات, کونسلر کا الیکشن وہ لڑ نہیں سکتے. تو عطا تارڑ بھی وہی شہباز شریف کے رستے پہ چل رہے ہیں. کہتے ہیں کہ 1 سال میں معیشت بحال ہوئی, اس میں جہاں جہاں نواز شریف اور ان کی پارٹی کا کردار ہے وہیں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا بھی میں ذکر کروں گا. یہ ٹیم ورک ہے جس کے نتیجے میں پاکستان ترقی کر رہا ہے, اس میں پاک فوج SIFC کا بڑا کردار ہے. اب ہم مل کر ایسٹر منائیں گے, یعنی وہ کرسچینٹی کے حوالے سے کوئی تقریب تھی, اس میں انہوں نے شرکت کی. اب یہ نہیں دیکھتے کہ آرمی چیف کا معیشت کے اندر کردار کیوں ہونا چاہیے, ان کا دفاع کے اندر تو کردار ہونا چاہیے, اور یہ شروع ہو جاتے ہیں کہ ان کا بڑا کردار ہے معیشت کے اندر. ظاہر ہے سارے ہی ایک دوسرے کے نقش قدم پر چل رہے ہیں. پھر رانا ثناءاللہ کی جانب سے شرجیل میمن کو فون کیا گیا ہے اور ان سے کہا گیا ہے کہ آئیں بیٹھ کر بات کرتے ہیں, کیونکہ پیپلز پارٹی والے آج کل ذرا ڈرامے بازی کرنے میں لگے ہوئے ہیں, لوگوں کو بیوقوف بنانے میں لگے ہوئے ہیں. تو اب ان کی جانب سے فون کیا گیا ہے. سندھ حکومت کینالز پر اپنا موقف پیش کر چکی ہے. 1991 کے وعدے کے تحت پانی کی تقسیم چاہتے ہیں, مذاکرات سے انکار نہیں. شرجیل میمن. وزیر اعظم اور شہباز شریف نے سندھ کے تحفظات دور کرنے کی ہدایت کی ہے رانا ثناءاللہ. تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے تو ٹاسک ملا ہے اور مجھے بتایا گیا کہ آپ پیپلز پارٹی کو اعتماد میں لیں, ہم ان کے بغیر کچھ بھی نہیں ہیں. تو آگے سے پیپلز پارٹی بھی وہی ڈرامے بازی کر رہی ہے کہ ہم اصول پر کھڑے ہیں, ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. جس طرح سے آج پورا سندھ بند ہے, پیپلز پارٹی والوں کو پتہ لگ گیا ہے کہ اب سندھ کے اندر ان کا بوریا بستر گول ہو چکا ہے. دوسری طرف شیر افضل مروت نے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیک ڈور جو رابطے ہیں ان کے حوالے سے ایک بڑا دعویٰ کیا ہے. شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگر 60 دنوں تک عمران خان اور PTI کا سوشل میڈیا خاموش رہے, اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو پر کام نہ ہو اور عمران خان کا کوئی جیل سے سخت پیغام نہ آئے تو عمران خان رہا ہو جائیں گے. یعنی اگر آپ اس طرح کے اقدامات دوستانہ اٹھائیں, ہمیں آپ پر اعتماد بڑھے, تو پھر ہم عمران خان کو رہا کر دیں گے. اور وہ کہتے ہیں اسی لیے PTI کا اب سوشل میڈیا بھی ذرا سا خاموش ہے. عمران خان سے ظاہر ہے جیل میں ملنے ہی کسی کو نہیں دیا جاتا, جو ملتے ہیں وہ ویسے پیغام نہیں دیتے, تو وہ بھی خاموشی ہے, ایک ماحول بنا ہوا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ اگلے 45 دنوں میں یہ دیکھ رہا ہوں اس طرح کی صورتحال بن رہی ہے, سوشل میڈیا بھی خاموش ہے اور خان سے بھی ملاقاتیں بند ہیں اور کوئی پیغام اس طرح سے نہیں آتا, تو ذرا ماحول ٹھنڈا ہوگا اور اگلے 45 دنوں کے اندر عمران خان رہا ہو جائیں گے. دوسری خبر یہ ہے کہ ریڈ زون اسلام آباد, ایک طرف سندھ بند ہے, دوسری طرف اسلام آباد کا ریڈ زون جو ہے وہ مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے, کنٹینر کھڑے کر دیے گئے ہیں. جماعت اسلامی کی جانب سے غزہ مارچ اور فلسطین کے حوالے سے آج انہوں نے دھرنا جلسہ یا ایک تقریب رکھی ہوئی ہے, تو اس کو لے کر کہ کہیں یہ مظاہرین ریڈ زون میں داخل نہ ہو جائیں یا کوئی دھرنا نہ دے دیں یا یرغمال نہ بنا لیں علاقے تو اس کو ریڈ زون جو آگے ایکسٹینڈڈ ہے, آپ کہہ لیں ایکسٹینڈڈ ریڈ زون جو ہے وہ بھی اس وقت سیل کر دیا گیا ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.